से कहूंगा कि 1699 गूगल करें, बादशाह मस्जिद की तस्वीर देखें, उसके सारे मीनार नहीं मिलेंगे आपको उस तस्वीर में। बादशाही मस्जिद की सिखों और अंग्रेजों की लड़ाई हुई और इस शक की बुनियाद पर कि इन मज़ारों इन मीनारों के ऊपर तोपें गाड़ी गई हैं, जमीन से फायर करके तोपें चलाई गई और मीनार शहीद कर दिए गए। अच्छा। सन 1700 से ईस्वी से लेकर तकरीबन 250 साल तक ना अजान हुई ना नमाज हुई। हम बच्चों को क्यों नहीं बताते बादशाह मस्जिद? अल्लाह। सिखों ने इसको घोड़ों का अस्तबल बना दिया, मिलिट्री कंटोनमेंट बना दिया, जो दीवान खाने थे। इसलिए हमें मुल्क चाहिए था, इसलिए हमें ज्यादा मकरूज हैं हम जना साहब के। और ये बहुत सारे बच्चों को शायद ये मालूम ही ना हो कि 1930 में अंग्रेजों ने कुछ फंड मुकर्रर किया मुसलमानों के कहने पर। कुछ नोटेबल्स ने कहा कि इसको रिकवर कर लें, तो उन्होंने हर साल फंड रिकवर करना शुरू किया। और मस्जिद जो इस हालत में आप देख रहे हैं 1960 में आई थी, पाकिस्तान बनने के 13 साल बाद, कि अंग्रेजों को कहा गया कि मुसलमानों के जज्बात जो मजरूह हैं, इस मस्जिद को जो शहीद किया गया इसको रिकवर करें। तो मीनार सबसे पहले किए, लेकिन मैं कह रहा हूं रेनोवेशन, ब्यूटिफिकेशन के सेंस, मैं उस सेंस पे अर्ज कर रहा हूं, स्ट्रक्चर नहीं कह रहा। एक बात मैं ज्यादा जना साहब की शान में सिर्फ मिसालों से वाजे करना चाहूंगा, और कोई कंपैरिजन मैं आजकल के लीडर का इसलिए नहीं कर रहा। मैं एक चैनल पे बहुत अरसा पहले गया, बहुत बड़ा चैनल था, बहुत बड़ी एंकर थी, उसने कहा मेरे साथ 1-on-1 प्रोग्राम करें 1 घंटे का, और 45 मिनट जना साहब की करेंगे आप बात, और 15 मिनट आज के लीडर से कंपेयर करेंगे। मैंने कहा जी मेरी माजरत, मैं आपके प्रोग्राम में या शामिल नहीं होऊंगा या किसी और को बुला ले कंपैरिजन करने के लिए, क्योंकि कंपैरिजन है नहीं कोई। ये वो शख्स है जो सिगार पीता है बड़ा महंगा और मरते दम तक पीता रहता है। एक दफा आखिरी दिनों में जियारत में थे, कव्वे और शाहीन का कोई मुकाबला हो सकता है? कोई मुकाबला नहीं। मैं मिसालों से साबित करने की कोशिश करता हूं। आखिरी दिनों में जियारत में थे, निढाल रहते थे और ज्यादातर नींद बेहोश रहते थे, बात भी नहीं पूरा दिन कर सकते थे कमजोरी की वजह से और बीमारी की वजह से। थोड़े से फ्रेश थे, लॉन में बैठे थे, एडीसी को बुलाया, उसको कहते हैं मेरा सिगार का बिल लेके आओ। तो एडीसी ने कहा कि सर आप गवर्नर जनरल हैं, आपकी इंटाइटलमेंट है, तो आपकी तबीयत भी ठीक नहीं थी, तो ये बिल तो अदा हो चुके हैं। कहते हैं सारे बिल लेके आओ। सारे बिल मंगवाए गए, जाती चेक बुक से बिल काटा और अंग्रेजी में कहा, मैं उर्दू में बताता हूं, उन्होंने कहा सिगार पीना बुरी आदत है और मेरी कौम मेरी बुरी आदतों का खर्चा क्यों उठाए। आखिरी दिनों में खाना पीना छोड़ दिया गाइस साहब। हजरत यहाँ बाथरूम वो देखे ना कि जब वो पहली कबीना की मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा जी कि वो चाय और फलाना, तो उन्होंने कहा ये घर से नाश्ता नहीं करके आते, घर से नहीं पी के आते चाय। एक और मैं सिर्फ ऐड कर दूं, गवर्नर जनरल वो है जिसने पाकिस्तान बनाया है, ये ज़हन में रखिएगा, आज का गवर्नर नहीं है। नहीं, आखिरी दिनों में खाना पीना छोड़ दिया। फातिमा जना को फिक्र हुई, डॉक्टरों ने कहा कि आप किसी तरह खिलाएं क्योंकि इनकी जिंदगी को कमजोरी से ज्यादा खतरा है बीमारी की निस्बत। तो वजन कम होता जा रहा है। बहुत सारे लोगों को शायद पता ही नहीं होगा कि 80 पाउंड वजन था उनका वफात पे। जी बिल्कुल, इतने कमजोर हो चुके थे, इतने कमजोर। एडीसी को याद आया कि जब लाहौर तशरीफ ले जाते हैं ममदोट हाउस, तो वहां का फलां बावर्ची बुला लेते हैं, क्योंकि उन्होंने परमानेंट स्टाफ नहीं रखा हुआ लाहौर में। जब वहां ठहरते हैं जना हाउस में, तो बावर्ची फलां जगह से आता है, तो वो पसंद आया इनको बड़ा। उसने फातिमा जना से कहा क्यों ना हम उस बावर्ची को ज़ियारत बुला लें, उससे खाना बनवाएं, शायद खा लें। तो पूछने का पता था कि इजाजत नहीं मिलेगी, चुप के उसको टिकट भेजा गया, उन दिनों जहाज पे बुलाया गया कोयटा, फिर जियारत। फातिमा जना ने उस बावर्ची को कहा कि जो जना साहब की पसंदीदा डिश है, जो तुम सबसे अच्छी बनाते हो, बनाओ। बगैर बताए वो बहन खाना ले गई अंदर, जिद करके बहन ने कहा चख लें। खुशगवार हैरत हुई उसको जब वो खाते चले गए और पेट भर के बड़े दिनों बाद खा लिया। बर्तन उठाए गए, बाहर खुशी का समा था कि आज जना साहब ने पेट भर के खा लिया। थोड़ी देर बाद एडीसी को अंदर बुलाया और कहा ये खाना किसने बनाया था? हाय हाय। अब किसी की हिम्मत नहीं थी कि झूठ बोल सकता, तो एडीसी ने जना साहब से कहा कि सर ये वो जो ममदोट हाउस लाहौर वाला बावर्ची, हमने वो बुलाया था क्योंकि आपकी जिंदगी को इतना खतरा था। कहते हैं उसको बुलाओ। बुलाया, उसको कैश इनाम दिया, उसकी रिटर्न टिकट का खर्चा अपनी चेक बुक से काटा और अंग्रेजी में कहा इसको वापस भेज दो, ये गरीब कौम है, मेरे मुंह के जायके के लिए इस अय्याशी की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। होय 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 होय। अब कंपेयर करें। विद ड्यू रिस्पेक्ट मैं थोड़ा सा डिसएग्री ये करूंगा कि अगर आप जैसे मुफक्किर लोग भी मायूसी की बातें करेंगे तो जो 20 साल का यूनिवर्सिटी का बच्चा या बच्ची है उनका क्या बनेगा? मैं कहता हूँ ला तकना तुम्हें रहमतिल्लाह, मुझे फिर आके हौसला दे देते। पहले उनको हमने वो पाकिस्तान नहीं दिया जो उनको मिलना चाहिए था। बस जो कायदे आजम ने सोचा था वो हम ट्रांसफर नहीं कर, मेरे या मुझसे पहले वाले जितने लोग हैं वो इस चीज के, चाहे वो गुनाहगार हैं चाहे वो कसूरवार हैं, हमें वो जिना दिखाते रहना चाहिए
اور وہ میں کسی پیغمبر کی بات نہیں کر رہا, کسی ولی کی بات نہیں کر رہا, میں کسی سینٹ کی بات نہیں کر رہا, میں ایک 75 سال پہلے ایک عام آدمی کی بات کر رہا ہوں, جو شخص جس کو جو مرضی لبادہ پہنا دے, کیونکہ اس کو میچ کرنا مشکل ہے اس لیے ہم اس کو دکھانا نہیں چاہتے. میں اس سے مقابلہ اس کی خصوصیات, چاہے وہ بزنس لے لیں, چاہے وہ ایتھکس لے لیں, چاہے پرسنل لائف لے لیں, کتنا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جی وہ بیوی سے محبت نہیں تھی, لیکن کتنے لوگوں کو پتا ہے کہ 104 سال پہلے آج سے شادی ہوئی تھی, ذرا کیلکولیٹ کیجئے گا, اپنی بیوی کو منہ دکھائی 1,25,000 روپیہ, میرے پاس ڈاکومنٹ ہے, اللہ اکبر, 1,001 روپے 104 سال پہلے, حق مہر ڈاکومنٹڈ. یہ وہ شخص ہے, میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں, عطا ربانی اے ڈی سی تھے ایئر فورس کی طرف سے, ان کے ساتھ رضا ربانی کے والد اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ بڑی عید 25 اکتوبر 1948 کو ہوئی, چھوٹی 3 دن بعد ہو گئی تھی. بڑی عید جب ہوئی تو کہا کہ کوئی رستہ نہیں میرے لیے رکوانا, جہاں جگہ ملے گی میں نماز پڑھی. اور امپورٹنٹ بات یہ ہے, ہم کہتے ہیں جی وہ تو سیکولر مذہبی, اس پہ زیادہ باتیں ہو چکی میں کرنا نہیں چاہتا, لیکن اے ڈی سی لکھتے ہیں کہ واپسی پہ کہا کہ رستہ تبدیل کر کے گھر جائیں گے سنت ہے. اللہ اکبر, یہ کتنے لوگوں کو پڑھے نام, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ اگر کوئی شخص کو یہاں تک معلوم ہے کہ رستہ بدل کے جانا سنت ہے نماز کے بعد, عید کی نماز کے یوم عاشور کنگ کی دعوت جو تھی وہ کہا کہ میں نہیں آ سکتا اس دن, جی بالکل دعوت ٹکرا دی اس دن. ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات, ایک دفعہ کانوائے جا رہا تھا, اس پہ لکھا ہوا تھا شہنشاہ ہندوستان, جناح صاحب کے لیے لکھا ہوا تھا, کانوائے رکوا لیا, انہوں نے کہا اس کو اتارو, میں کوئی شہنشاہ نہیں ہوں, اللہ, میں لوگوں کا سلیکٹڈ بندہ ہوں, جب تک وہ چاہیں گے میں رہوں گا. یہ وراثت کی ہم باتیں جو کر رہے ہوتے ہیں, ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اصول کیا تھے. اصول یہ تھے غازی صاحب کے, چلے میں وکیل کے طور پہ آپ کو بتا دیتا ہوں, بیرسٹر, سمپل ایک عام آدمی, اتنے مشہور جب تھے یا اس سے پہلے بھی ان کی شرط ہوتی تھی کہ پہلے کیس پڑھتے تھے, ہماری طرح 20-20 سال مقدمے نہیں چلتے تھے, پریڈکٹیبل ہوتا تھا کہ اتنے پیشیوں میں مقدمہ. ایک ہندو کلائنٹ آیا, کیس مشکل تھا, اس نے قائد اعظم کو کہا کہ میں چاہتا ہوں آپ بڑے مشہور ہیں, آپ میرا کیس لڑیں. پڑھا, کہتے ہیں لڑوں گا, ہر پیشی کا 500 روپیہ لوں گا, 10 پیشیوں میں مقدمہ ختم کر دوں گا, امید ہے. اس نے 5,000 ایڈوانس لے دیا, جو کہ لیتے تھے, یہ 3 پیشیوں میں مقدمہ ختم کیا, جیت لیا. جب وہ ہندو کلائنٹ آیا تو انہوں نے 3,500 روپیہ واپس اس کو کیا, تو اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ یہ تو آپ کی کمال ہے, پیشہ ورانہ مہارت ہے کہ آپ نے 10 کی بجائے 3 پیشیوں میں ختم کر دیا, تو یہ آپ کا حق ہے. آگے سے کیا کہتے ہیں اس کو, اس کو کہتے ہیں جناح صرف وہی لیتا ہے جس کا وہ حقدار ہوتا ہے. یہ ہم بچوں کو کیوں نہیں بتاتے کہ جب پاکستان بننا ٹھہر گیا تو نہرو, لارڈ ماؤنٹ بیٹن, اور سب سے زیادہ گاندھی نے زور لگایا کہ کسی طرح جناح صاحب کو قائل کر لیا جائے کہ ملک کو نہ ڈیوائیڈ کرے, ان کے پوائنٹ آف ویو سے. سب سے پہلے ان کو بڑی آفرز کی گئی, منسٹری آفر کی گئی, بڑا کچھ آفر کیا گیا, نہیں مانے. آج کل کے کمپیئر کریں ذرا کہ کیا کچھ ہوتا ہے تو ہمارے کہاں کس پہ بک جاتے ہیں, نہیں مانے. ماؤنٹ بیٹن نے بلایا, ناراض ہو کے آ گئے کیونکہ اس نے غصہ, جب گورنر آفر کی کہ آپ کو گورنر بنا آفر دیتے کیا ہیں, تو وہ نہیں مانا. رشوت دیتے ہیں. پھر سب سے امپورٹنٹ بات ہے, گاندھی نے کہا کہ ہم پورے ہندوستان کا آپ کو پہلا وزیر اعظم بنانے کو تیار ہیں, اور پورا ہندوستان KPK سے بنگلہ دیش تک, ذرا ذہن میں رکھیے. جی ہاں, انکار کر دیا, اور زبردست بات کی. انگریزی میں کہتے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں واٹ یو ڈیمانڈ فرام می belongs to my nation and as a trustee I cannot give you what is a trust. اعتبار نہیں بیچا, اور ظاہر اگر اعتبار بیچ دیتے تو آج ہم ان کو محمد علی جناح ضرور یاد رکھتے, the first prime minister of all پھر India. عاشق رسول دیکھے نا کہ اس کا جو غازی الدین شہید کا مقدمہ لڑا, کبھی قائد اعظم نے غلط مقدمہ لڑا ہے, کبھی نہیں لڑتے تو پہلے پڑھتے تھے, جب تک یقین نہ ہو جائے. اور یہ کہنا کہ میں یہ خواہش ہے کہ جب میں رسول اللہ کی بارگاہ میں جاؤں میدان حشر میں تو کہا جائے کہ ویل ڈن محمد علی. یس, یعنی یہ جس بندے کے جذبات ہوں اور جو احساسات ہوں, اور جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہو, ان سے پوچھا گیا اس تھا کے بعد وہ سیکولر, اس کو کہنا, ان سے پوچھا یہ گیا تھا کہ مسٹر جناح آپ اتنے امیر ہیں اور اتنے ویل آف ہیں اور آپ کی صحت بھی اتنی اچھی نہیں ہے, تو یہ کیوں اتنی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں ایک آزاد ملک کے لیے. تو انہوں نے تب یہ جواب دیا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ جب اس زندگی کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کیا جاؤں تو مجھے اللہ تعالیٰ صرف یہ لفظ کہہ دے, ویل ڈن مسٹر جناح. تو ایک شخص کی یہ موٹیویشن ہو. میں صرف بچوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ مایوسی اس لیے نہ کریں کہ یہ وہ گورنر جنرل تھا جو رات کو لائٹیں آف خود کرتا تھا. ابو الحسن اصفہانی پہلے ایمبیسڈر تھے امریکہ میں ہمارے, وہ کہتے ہیں پاکستان آزاد ہونے کے 14 دن بعد وہ ملنے گئے قائد اعظم سے, میٹنگ ختم ہوئی, کمرے سے نکلے, لائٹ آف کر دی, گلی سے گزرے, لائٹس آف کرتے جا رہے.
تو اسفانی صاحب نے جناح صاحب سے کہا کہ یہ جناح صاحب یہ تو گورنر جنرل کا گھر ہے,